बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, आज मैं चंद बातें आपसे जो शेयर करना चाहता हूँ वो हमारे मुल्क की सूरत हाल है। हमारे जो मुल्क में टकराव की सियासत शुरू हो रही है, ये सब किस लिए? क्योंकि सब कुछ ये इक़्तिदार हासिल करने के लिए मुल्क में चाहे हुकूमत हो चाहे अपोजिशन जमातें हों, वो चाहते हैं कि किसी तरह इक़्तिदार हासिल कर लिया जाए, चाहे वो मफाहमत के ज़रिए हासिल किया जाए या टकराव के ज़रिए। लेकिन आजकल जो हालात बने हुए हैं वो टकराव की सियासत होने जा रही है। हुकूमत इस वक्त 3 चीज़ों पर काम कर रही है। वो चाहते हैं कि अगर वो अगले इलेक्शन में जाएं तो आवाम के सामने उनके पास कोई कारकर्दगी और कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसकी बिना पर वो आवाम से वोट मांग सकें। इसलिए वो चाहते हैं कि कोई इस तरह का काम किया जाए जिससे वो अगली हुकूमत में भी आ सकें, अगली हुकूमत भी हासिल कर सकें। इसलिए उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर बहुत से बहतान लगाए हैं कि वो अपोजिशन के साथ, नवाज शरीफ के साथ मिले हुए हैं और वो इंतखाबात में जो इस्लाहात हैं वो नहीं करने दे रहे। हालांकि ये इसी बात में कोई भी सदाकत नहीं है। इलेक्शन कमिश्नर साहब एक बहुत समझदार शख्स हैं। वो जानते हैं कि इन्होंने जो एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन दी है जिसका कार्य है कि इंतखाबात में इस्लाहात की जाए, वो जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है उसके ज़रिए जाली वोट कास्ट किए जा सकते हैं। इमरान खान चाहते हैं कि उस इलेक्ट्रॉनिक मशीन के ज़रिए इलेक्शन होगा ताकि जो गैर मुल्क में 80 लाख वोट हैं वो सारे के सारे तरीके इंसाफ के खाते में आ जाएं, और जो गैर मुल्की जो जितने भी लोग हैं उनका जो सारा का सारा वोट है वो सारा इमरान खान का तो नहीं है ना, बाकी जमातों का भी तो है। वो चाहते हैं सिर्फ वो सारा का सारा वोट इमरान खान के खाते में आ जाए और वो इस तरह दोबारा हुकूमत में आ जाए, इलेक्शन बगैर जीते ही आ जाएं। उसके अलावा अब अगर आप देखा जाए तो इलेक्टिव बर्थ की बात हो गई। इलेक्टिव बर्थ का शोशा बहुत ज़्यादा छोड़ा जा रहा था कि बहुत ज़्यादा जो इलेक्टिव बर्थ हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होना चाह रहे हैं, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट जानती है कि तहरीक इंसाफ अब एक मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। अब उनका इलेक्शन जीतना बहुत ही मुश्किल है। इसलिए उन्होंने मुस्लिम लीग नून को शिकस्त देने के लिए एक शोशा छोड़ा हुआ है कि जो तमाम इलेक्टिव बर्द हैं वो पीपल पार्टी में जा रहे हैं, क्योंकि जो इलेक्टिव बर्द हैं हर इलाके के उनका अपना बहुत ज़्यादा वोट है। ज़ाहिर है कि अब जो कोई भी जमात होगी उसका अपने जमात का वोट भी होता है, लेकिन उसके साथ साथ जो इलेक्टिव बर्द हैं उनकी अपनी शख्सियत भी होती है, उनका अपना भी वोट होता है। इनका मकसद सिर्फ यही है कि जो इलेक्टिव बर्द हैं वो मुस्लिम लीग नून में ना जाएँ, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जाएँ, क्योंकि कोई भी इलेक्टिव बर्द हो वो 10 साल 5 साल तो अपोजिशन में नहीं बैठ सकते ना। अगर वो अपोजिशन में बैठेंगे तो उनके अपने जो वोट हैं वो भी बर्बाद हो जाएंगे, तबाह हो जाएंगे, क्योंकि कारकर्दगी ज़ीरो हो जाएगी। अपोजिशन में तो कुछ भी नहीं होता जो कोई पार्टी कर सके या कोई इलेक्टिव बर्द कर सके। इसलिए इन्होंने ये बात बहुत ज़्यादा फैलाई हुई है कि अगला जो इलेक्शन है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, ताकि मुस्लिम लीग नून को इस लिहाज से शिकस्त दी जाए और वो तमाम इलेक्टिव बर्द मुस्लिम लीग नून से की बजाय पीपल पार्टी में जाए। अब जैसा कि पिछले दिनों में देखें आप, सनाउल हज़ारी साहब जो कि पिछली हुकूमत में मुस्लिम लीग नून की तरफ से वज़ीर आला बलूचिस्तान रहे हैं, उन्होंने पाकिस्तान पीपल पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया है। और उसके अलावा डेरा गाजी खान से सरदार दोस्त मोहम्मद खान खोसा वो पीपल पार्टी में शामिल हो गए हैं, लेकिन ये भी इनका जो इन्होंने जो सिक्का मोहरा इस्तेमाल किया था ये भी नाकाम हो चुका है। आवाम जानती है कि सबसे ज़्यादा मकबूल और सबसे ज़्यादा जो वोट लेने वाली पार्टी है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। इसलिए जो इलेक्टिव बर्द हैं उन्होंने भी मुस्लिम लीग नून में जाने का फ़ैसला किया हुआ है। तो बस ये उनका यही इंतज़ार है कि किसी तरह 5 साल पूरे हों और वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हो जाएं, क्योंकि 3 साल इस हुकूमत को हो चुके हैं, इनकी कारकर्दगी ज़ीरो है। अब अगर वो इलेक्टिव इनकी टिकट पर जाएंगे और आवाम से वोट मांगे तो वो किस बेस पे इनको वोट देंगे? महंगाई की बेस पे, करप्शन की बेस पे, ब्लैक मेलिंग, शुगर में स्कैंडल केस में किस बेस पर ये इलेक्टिव तरीके इंसाफ से वोट मांगेंगे? जिस तरह के चंद दिन पहले मरीम नवाज शरीफ ने बयान दिया कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ का ये सूरत हाल है कि अगली जो इलेक्शन में ये इलेक्टिव बर्द के अलावा भी जो दूसरे लोग हैं उनको ये मिन्नत समाजत करेंगे कि आप हमारी पार्टी के टिकट से इलेक्शन लड़ें, लेकिन इनके पास इलेक्शन लड़ने के लिए उम्मीदवार नहीं होंगे। वो तमाम के तमाम उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून में शामिल होना चाहते हैं, जहाँ जो इलेक्टिव बर्द हैं सबसे ज़्यादा वोट लेने वाले हैं
ان کی خواہش ہے کہ مسلم لیگ نون میں شامل ہوا جائے تاکہ اگلی دفعہ جو وہ حکومت میں بیٹھ سکیں، اور کیونکہ وہ بھی جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون نے اپنے دور حکومت میں بہت زیادہ کام کیے، بہت زیادہ ترقیاتی پروجیکٹ دیے، موٹر وے ہو گیا، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو گئی، کراچی کا پاکستان کا امن ہو گیا، سی پیک ہو گیا، موٹر وے ہو گئی، اس طرح کے بہت سے جو منصوبے ہیں وہ صرف مسلم لیگ نون کے دور میں ہی لگائے گئے۔ اس لیے ان الیکٹرک بل کی بھی یہی کوشش ہے کہ مسلم لیگ نون میں شامل ہوا جائے۔ اس لیے اب پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی شکست ہوتی نظر آ رہی ہے۔ زمینی حقائق یہی بتا رہے ہیں کہ صرف سب سے زیادہ جو ووٹ لے گی وہ مسلم لیگ نون ہوگی، اور اگلا الیکشن بھی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر چیئرمین نائب کے معاملہ دیکھا جائے تو اس میں محترمہ مریم نواز شریف نے بیان دیا ہے کہ وہ اس کی بالکل مخالفت کرے گی۔ اگر عمران خان نے کوئی ایسا قانون لایا تو اس کی بالکل اس کے خلاف احتجاج کیا جائے گا اور حکومت کے خلاف بہت زیادہ تحریک چلائی جائے گی۔ ایک صحافی نے ان سے سوال کیا کہ اسی طرح جب جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کا معاملہ تھا تو تب آپ نے کیوں ساتھ دیا؟ تو مریم نواز نے بالکل انکار کر دیا کہ وہ اس گناہ میں شامل نہیں تھی۔ یہ ان کی بات بالکل ٹھیک تھی، کیونکہ جب باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کا معاملہ تھا تو میاں محمد نواز شریف بھی اس پر راضی نہیں تھے۔ ان کی پارٹی کی چند شخصیات تھی جو چاہتی تھی کہ باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دی جائے، باقی جو تھے اس کے مخالف تھے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ ہر کسی کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، اور ملکی حالات بھی کچھ ایسے تھے کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینی پڑی۔ لیکن اب جو چیئرمین نائب کا معاملہ ہے اس میں بھی حکومت کی یہی پالیسی ہے کہ چیئرمین نائب کو ایکسٹینشن دی جائے تاکہ یہ دوبارہ تحریک انصاف کا مورا بن کر دوبارہ اپوزیشن جماعتوں کو اور ان کے جو دوسرے رہنما ہیں ان کو بلیک میل کریں، ان کے اوپر کیس بنائیں تاکہ وہ تحریک انصاف میں ہی رہیں۔ لیکن عوام کی طاقت سب سے زیادہ ہے، اس لیے مسلم لیگ نون جو ہے نا ان تمام پارٹیوں کو اور اسٹیبلشمنٹ اور دوسروں کو ان کو شکست دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس لیے اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا میاں محمد نواز شریف کے ساتھ رابطے کر رہی ہے کہ آپ مفاہمت کر لیں، آپ ادھر نہ آئیں، ہم آپ کی پارٹی کو حکومت دے دیں گے۔ لیکن میاں محمد نواز شریف اس وقت مفاہمت کرنے کے موڈ میں بالکل نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں آپ کس چیز کی مفاہمت تو تب ہوتی ہے اگر کوئی چھوٹی موٹی بات ہو، کوئی چھوٹا موٹا کوئی مسئلہ ہو، کوئی چھوٹا موٹا کوئی ایشو ہو تو مل بیٹھ کر اس کا حل نکالا جا سکتا ہے۔ اب ان کے پاس کیا بچا ہے جو میاں محمد نواز شریف کے ساتھ وہ کے خلاف وہ استعمال کریں گے؟ ان کی حکومت کو برباد کیا گیا، ان کی حکومت چھینی گئی، ان کے خلاف کرپشن کے کیس بنائے گئے، ان کو جیل میں ڈالا گیا، ان کی بیٹی مریم نواز کو جیل میں ڈالا گیا، میاں شہباز شریف کو جیل میں ڈالا گیا، حمزہ شہباز کو، اسی طرح بہت سارے جو میاں محمد نواز شریف کے قریبی ساتھی تھے ان تمام کو جیل میں ڈالا گیا۔ تو ان کے اوپر ان کو بے حد بہت زیادہ کرپشن کے، چوری کے الزام لگائے گئے، جس میں وہ بالکل عوام کے سامنے سرخ ہوئے۔ اب پوری عوام اب 22 کروڑ میں سے تقریباً 3 حصے جو عوام ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے۔ اس لیے اب وہ ان کے پاس کوئی ایسے چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا دوسرے طاقتیں ان کے ساتھ مفاہمت کریں۔ اس لیے اب ٹکراؤ کی سیاست شروع ہونے والی ہے، اور مسلم لیگ نون اس دفعہ عوام کی مدد سے ان تمام خفیہ طاقتوں کو، اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ ہو، ان کو پہلی دفعہ پاکستان میں یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ یہ ایک اکیلی جماعت ان تمام کو شکست دے گی۔ شکریہ۔